बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं एहसान नाज प्रोग्राम सियासत बखैर में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। पाकिस्तान में इलेक्शन का दौरा है। कुछ ना कुछ इलेक्शन कम्पेन शुरू हो चुकी है। मुस्लिम नून ने अपनी कम्पेन का आगाज़ कर दिया है और मियां नवाज शरीफ की तरफ से एक बात सामने आ रही है कि वो पाकिस्तान के किन किन इलाकों में जलसे करेंगे और किन किन इलाकों से लोगों को इकट्ठा किया जाएगा। वो डिवीज़न की सतह पर करेंगे, ज़िले की सतह पर करेंगे और बाज़ हल्कों में हल्का बहल्का भी जाएंगे। इस तरह मरीम नवाज भी कुछ इलाकों को टेंडर करेंगी और शहबाज शरीफ भी और हमजा नवाज, ये इलाकों की तकसीम कर ली गई है। इस तरह पाकिस्तान पीपल पार्टी जो कि पहले मुस्लिम नून के बड़ा करीब थी, जब उन्होंने देखा कि हमें बंदरबाड़ में पूरा हिस्सा नहीं मिल रहा तो उन्होंने अपने झुकाव का इजहार किया कि हम पीटीआई के साथ मिल रहे हैं। और उधर से जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं उन्होंने अपने वहाँ पे जो रिमार्क्स दिए उसमें कहा कल सुबह खबरें लगी होंगी पूरे पाकिस्तान के अखबारों में कि पीपल्स पार्टी और पीटीआई इकट्ठे हो गए। तो ये बातें चला चलू के उन्होंने एक शख्स पैदा किया कि जिससे मियां नवाज शरीफ को ये लगे कि ये ना हो कि नून लीग और पीटीआई इकट्ठे हो जाए और हम खड़े के खड़े रह जाएं और जो हमसे मंसूबे बनाए थे वो धड़म हो जाए। तो अब वो उन्होंने आसिफ अली जरदारी की तरफ फिर हाथ बढ़ाया है और कोशिश की जा रही है कि मुलाकात की जाए। लेकिन इससे पहले जो उनके दरमियान में 2 नंबर के सियासतदान हैं, पीटीआई नून लीग के और पीपल पार्टी के, वो आपस में एक दूसरे को रास्ता दिखा रहे हैं। अब जैसे कि बिलावल कुछ कहते हैं, जरदारी साहब कुछ कहते हैं, शहबाज शरीफ साहब कुछ कहते हैं, अपने राणा सनाउल्लाह कुछ कहते हैं, मरीम नवाज कुछ कहती हैं, तो उधर से आसन इकबाल किसी ने कुछ और दाग देते हैं। तो अब इस तरह चल रहा है कि खिचड़ी पक रही है, क्योंकि इलेक्शन होने की बातें जो हो रही हैं कि इलेक्शन हो जाए, अल्लाह करे कि इलेक्शन हो जाए, जबकि पीटीआई का एक ही दावा है कि इलेक्शन कराओ, जितने मर्जी लोग हमारे सामने आओ, सिर्फ इलेक्शन कराओ, उसमें धांधली कराओ ना कराओ, इलेक्शन कराओ ताकि एक बार मैदान साफ हो जाए और जिसको भी हुक्मरानी मिलनी है वो मिल जाए। तो ऐसे में ये चेमगोइयाँ ज़्यादा हैं और एक्चुअल काम बहुत कम हो रहे हैं। उधर जो निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान है काकड़ साहब, जो कि बदकिस्मती से लम्ब यूनिवर्सिटी लाहौर में चले गए और उन्होंने पे 4 जो वहाँ पे पढ़ने वाले स्टूडेंट थे उन्होंने सवालात किए। अब उनका घेरा तंग किया जा रहा है, उनको यूनिवर्सिटी से निकाला जा रहा है, उनके घरों को घेरा किया जा रहा है और उन पर तरह तरह के उन पर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। देखिए ये कह रहा है कैसा वज़ीर आज़म है जो सवालात करने से केयर टेकर है, निगरान है, उसकी कोई हैसियत नहीं है, वो भी अपने ये ना दांत दिखा रहा है। तो इस तरह पाकिस्तान के अवाम ये सोचने में मजबूर हैं कि यहाँ निगरान हो या कोई मकान, जितने भी बहरानों के ज़िम्मेदार हैं, नवाज शरीफ हों, जरदारी हों, इमरान खान हों, सब ही जब किसी न किसी जगह बैठ जाते तो अपने रंग दिखाते हैं, जैसे क्रिकेट रंग बदलती वो भी बदलते हैं। अब यही वज़ीर आज़म जो थे ये सड़कें नापते थे यहाँ पर, मैं सुना ही वो यहाँ पे अपने लंदन में टैक्सी भी चलाते रहे। तो ये सारी बातें जिन पर हम आज बात करेंगे और मेरे साथ बड़े ख़ास मेहमान हैं जो कि लंदन से हमारे साथ मौजूद हैं और उनका नाम इसमें ग्रामी है जनाब मुकीम अहमद खान साहब। मैं उनको अपने शो में वेलकम करता हूं। मुकीम अहमद साहब बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, आप हमारे प्रोग्राम में आए, थैंक यू। बहुत शुक्रिया एहसान साहब, आपकी मोहब्बत है, ज़रा नवाजी। अरे खान साहब आप ये बताएं, ये जो तीतर पटेर का खेल शुरू हो गया है कि पहले ये भाई थे, बाद में वो एक बहन भाई भी बन गए और बाद में सारे मामला चले, 16 माह हुकूमत भी की, बहुत कुछ खाया, बहुत कुछ लूटा, अब फिर ये अलहदगी की बातें कर रहे हैं। और जब ये जिक्र पड़ी है तो अब नवाज शरीफ साहब ने भी जरदारी साहब से रब्ता किया है। ये असल कहानी क्या है, ज़रा बताएं आप। एहसान साहब, इक़्तिदार और इख्तियार कि कभी आपने ये सोचा था कि ये पार्टियां इकट्ठी हो जाएंगी पीडीएम की, और कभी आपने ये सोचा था कि पीपल्स पार्टी जो है वो पीटीआई की जानिब मोहब्बत भरी नजरों से देखेगी। और मियां साहब
MQM کو استقبالیہ دیں گے لاہور میں. تو یہ ساری جو ہیں یہ پتے بازی ہو رہی ہے. یہ ہمارے سیاستدان، ان سے بڑا کلاکار کوئی پیدا ہی نہیں ہوا. یہ اسی طرح ہی. اور کبھی آپ نے یہ سوچا تھا ایک بات کل تو نواز شریف صاحب نے کہا کہ ہم PTI سے بھی رابطہ کریں گے. سر اب وہ دیکھیں کہ وہ ان کا زہر نکلنے کے بعد جب وہ ان کی سیاست کے لیے مضر ثابت نہیں ہو سکیں گے تو رابطہ کرنے میں کیا حرج ہے. اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ حکومت سازی کے وقت بھی پھر انہیں ووٹ چاہیے ہوں گے. اور ان کا جو مد مقابل ہے مین عمران خان، وہ تو جیل میں ہے اور نااہل ہے فی الحال. تو اس کے بغیر کوئی بھی آ جائے وہ عمران کا کم از کم ہمسر یا ہم پلہ نہیں ہو سکتا. ٹھیک. تو ایک دور دشمن آپ کے لیے ایک نعمت سے کم نہیں ہوتا. کجا یہ کہ عمران خان ربن آدمی ہو جو نہ کسی دی سندا ہوئے نہ مندہ ہوئے، تو اس کے ساتھ معاملہ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. ٹھیک. لیکن اگر کوئی قسم کا بندہ ہوا، شاہ محمود قریشی ہو، کوئی اور ہو، پرویز الہی ہو یا نہ ہو، آئی ڈونٹ نو، مطلب اگر آپ کمپیریزن کریں گے پرسنالٹیز کا تو ان کے نہیں پیدا. اور پھر یہ ہے کہ حکومت کی جو کنسٹرکشن ہے آئندہ والی کی، اس میں آؤٹ رائٹ میجورٹی یا 2/3 میجورٹی ہونے کے امکانات نظر نہیں آ رہا ہے. ٹھیک. وہ خود اور یقین لہجے میں یہ بھی نہیں، خود بھی نہیں کہہ سکتے کہ جی ہم کلین سویپ کر لیں گے. ٹھیک. تو حکومت بنے گی تو اسی طرح ہی بنے گی کہ کوئی ادھر سے اور کوئی ادھر سے، تو جوڑ جاڑ کے یہ ظفر اللہ جمالی والی حکومت کا نقشہ نظر آ رہا ہے. تو اس میں پھر بات چیت بھی ہوگی، پھر بلف بھی ہوگی، اپنے حصے سے زیادہ، اپنے جسے سے زیادہ حصہ بھی مانگا جائے گا. اور پھر پنجاب جو ہے مقیم صاحب مجھے یہ بتائیں کہ نواز شریف جو کہ 2/3 میجارٹی بھی ان کے پاس تھی تو یہ کچھ نہیں کر سکے، اور اب ان کے خیال میں ہے کہ یہ آئندہ جو حکومت بنے گی یہ بھی چو کا مربع ہوگی، کسی کی 10 سیٹیں ہوگی، کہ جو بندربان جو طریقہ کار بنایا گیا اور یہ سارا کچھ کیا ذرا نواز شریف کا ہے. جو نواز شریف منصوبہ بنایا نا اسی پہ عمل ہو رہا ہے، جس کو ہم لندن پلان کہتے تھے نا، یہ سارا اسی کا حصہ ہے. تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر وہ صحیح طریقے سے حکمرانی بھی صحیح حاصل نہیں کر سکتے تو ان کو یہ سارا کچھ کرنے کا فائدہ کیا ہوا؟ سر یہ جو ہوس اقتدار ہے یہ اسی کے ہاتھ سے سیاستدان ذلیل ہوئے ہیں ہمارے ہاں. ٹھیک. آپ دیکھ کچھ ان کی مجبوریاں بھی ہوتی ہیں. سیاسی مجبوریاں یہ ہیں کہ ورکر کہتا ہے جی ہمیں بھی اقتدار میں کوئی جھولا مل جائے. ٹھیک. کوئی ہم پارلیمنٹ ہاؤس کی راہداریاں کیسی ہیں ہمیں بھی پتہ لگ جائے کہ وزیر کا نقشہ کیا ہے. کوئی ہماری بھی اپنے علاقے میں کوئی دھوم دھڑکے والی انٹری ہو جائے تو یہ ایک مجبوری بن جاتی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کو بھی جب فرانس سے آنے کے بعد اقتدار ملا تھا جو تو ان کی سیٹیں پوری نہیں تھی، اور جس طرح ان کے ہاتھ پیر باندھ کے اور 3 اہم وزارتوں پر اپنے آدمی متعین کرنے کے بعد ان کو حکومت دی گئی تھی، اور ساتھ ان کو ایک پورا نقشہ اور ڈرائنگ بنا کے دی گئی تھی کہ یہ جو علاقے ہیں یہ آپ کے لیے نو انٹری ہیں، جس میں ڈیفنس تھی، افغانستان کا میٹر تھا، خزانہ تھا اور منسٹری آف ڈیفنس تھی، اور جنرل ضیاء کا خاندان تھا. تو یہ پوریاں بعد میں جنہوں نے بھی حکومتیں لی انہوں نے بھی اسی طرح ہی ان کی رضامندی اور ان کی شرائط کے اوپر لی. مطلب آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو اقتدار فری ہینڈ کے طور پہ دے دیا گیا تھا، ان سے تو کی حاضری پوری نہیں ہوتی تھی، وہ تو دعا دیں اس افسر کو جو حاضری لگا کے بندے اندر بھیجتا تھا. تو اس کا صورتحال ہے اور ابھی بھی یہی کچھ ہوگا. اور اتنے کون سے ہمارے یہ نابغہ روزگار سیاستدان ہیں یا یہ کوئی اتنے ارسطو یا افلاطون ہیں، آپ ان سے گفتگو کرتے ہیں، آپ ملتے ہیں، آپ نے رپورٹ بھی کیا ہے، آپ کو پتا ہے کیا کیلیبر ہے، کتنا IQ ہے ان کا. یہ تو صرف اپنا بس سیٹ جیت لی اور اس کے بعد ہمارے گلوں پہ سوار ہو جاتے ہیں. اپارٹ فرام دیٹ ان کے پاس کون سا پلان ہے، ان کے پاس کسی کے پاس کیا ویژن ہے. یہاں تو میں کہتا ہوتا ہوں کہ ان کا ویژن صرف ٹیلی ویژن کی اسکرین تک ہے. یہ اتنا ہی ویژن ہے ان کا کہ وہ ٹکر دیکھ کے تو بیان جاری کر دیتے ہیں، ٹکر دیکھ کے وہ رولا ڈال دیتے ہیں.
اور ٹکٹ دیکھ کے ہی جو ہے وہ مستقبل کی پلاننگ کر لیتے ہیں. اچھا مقیم احمد صاحب، اب ٹکٹیں حاصل کرنے کے لیے درخواستوں کا عمل پاکستان میں شروع ہو چکا ہے. نون لیگ نے بھی درخواستیں مانگ لی ہیں. جو پیپلز پارٹی تھی انہوں نے تو بہرحال جو پچھلے صوبائی اسمبلی کے الیکشن تھے اس میں انہوں نے اپنے کینڈیڈیٹ بھی دیے تھے، پی ٹی آئی نے بھی دیے تھے، نون لیگ نے نہیں دیے تھے. اب پیپل پارٹی بھی جو ہے یہ جو پی ٹی آئی ہے وہ بھی ٹکٹوں کے لیے لوگوں سے انہوں نے کہہ دیا ہے کہ ٹکٹیں مانگیں. تو گزشتہ روز مجھے یہ اطلاع ملی ہے کہ پورے پاکستان سے پی ٹی آئی کے لیے 8-10 کینڈیڈیٹ آئے ہیں جو کہ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، جبکہ شریفوں کے خیال میں یہ تھا کہ ہمارے مقابلے میں پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی آدمی کاغذات نامزدگی داخل نہیں کرے گا. تو مجھے یہ بتائیں کہ اس طریقے سے آپ کو نظر آتا ہے کہ الیکشن ہوں گے جب پی ٹی آئی کے بھی اتنے کینڈیڈیٹ میدان میں آ گئے؟ دیکھیے جی، سپریم کورٹ کا واضح حکم ہے جسے پریزیڈنٹ ہاؤس نے بھی انڈوز کیا اور جسے چیف الیکشن کمیشنر نے بھی انڈوز کیا. اب یہاں سے بھاگنے کا راستہ نہیں ہے. اچھا. اور ہاں، اب یہ ہے کہ مطلب کوئی قوم کی بدقسمتی ہو سکتی ہے ان حالات میں کہ الیکشن تو ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک. اب یہ والی بات ہے، دیکھیے ٹکٹ لینے والے تو میرے خیال میں جو ہماری 200 جماعتیں رجسٹرڈ ہیں الیکشن کمیشن میں، سب کے پاس ہی لوگ پہنچ جاتے ہیں ٹکٹ لینے کے لیے. مسئلہ ٹکٹ کا نہیں ہے. ٹھیک. مسئلہ یہ کیا وہ الیکشن جیتے گا بھی یا نہیں جیتے گا. ٹھیک. خالی یہی کہنا کہ جی وہ ہمارے پاس ٹکٹ ہولڈر ہیں یا مطلب کہ ٹکٹ لینے والے ہیں، وہ مسئلہ نہیں ہے. ہمایوں صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. تھینک یو فار کمنگ. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مقیم احمد صاحب بات جاری رکھیں. دیکھیے چھوٹی سے چھوٹی پارٹی کے پاس بھی ٹکٹ تو لینے والے ہوں گے، مسئلہ ان کا نہیں ہے. مسئلہ تو یہ ہے کہ کیا وہ حکومت سازی میں کوئی کردار ادا کر سکیں گے، اس نے وہ اپنا امیدوار جیت کے آ جائیں گے کہ جو کچھ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے. نہیں، میں نے جو مقیم صاحب جو میں نے یہاں پہ آپ سے گزارش کی ہے وہ یہ کی ہے کہ پہلے ان کے یہ خیال میں تھا کہ پی ٹی آئی کو کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ملے گا اور پہلے سارے بھاگ بھوگ گئے، چھوڑ گئے، کسی کو دبایا، کسی کو جھکایا، کسی کو دمکایا. تو جو میں نے کل صورتحال دیکھی نا ٹکٹیں مانگنے والوں کی، وہ ٹکٹیں بھی لینے کے لیے آ رہے تھے اور ڈر بھی رہے تھے کہ ہمیں کہیں پولیس نہ پکڑ رہے. تو میں کہتا ہوں کہ اب اس سینیریو میں جو لوگ چھلانگیں لگا کے لندن سے آئے تھے کہ ہم جاتے ہی ہم اقتدار پہ قابض ہو جائیں گے، ان کے تو ارمان ادھورے کے ادھورے رہ گئے. تو اس زمن میں مجھے پھر یہ الیکشن ہوتا وہ نظر نہیں آتا. دیکھیں جی، اب یہ آپ کی اوپینین ہے، میری اوپینین میں اب بھاگنے کا راستہ نہیں ہے کسی کے پاس. ٹھیک. ہمایوں صاحب آپ کو میں خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور آپ کی بڑی مہربانی کہ آپ نے بڑے شارٹ نوٹس پہ ہمارا ساتھ دیا. تو آپ یہ بتائیں پاکستان میں اس وقت جو الیکشن کا کھیل کھیلا جا رہا ہے اس میں آپ کیا رنگ بھریں گے؟ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ الیکشن ہوں گے نہیں ہوں گے؟ یہ جو چوہے بلی کا کھیل آپس میں نون لیگ اور پیپل پارٹی کر رہی ہیں، اس سے کیا عوام کو کوئی فائدہ ہو رہا ہے یا الیکشن میں ان کو کوئی فائدہ ہوگا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یعنی فیصلہ سازی میں جن قوتوں کا کردار تھا وہ تو شاید اب اسی طرف جا رہی ہیں کہ شاید الیکشن ہو اور الیکشن کی ضرورت کو محسوس کیا جا رہا ہے. باقی جہاں تک زمینی حقائق ہے، زمینی حقائق میں بے شک جی جس چیز کو آپ اشارہ کر رہے ہیں جس طرف کہ الیکشن ہوگا یا نہیں، کیونکہ جس طرح سے انہوں نے ایک گراؤنڈ تیار کیا تھا وہ شاید پورا ہوتا نظر نہیں آ رہا. احسان ناز صاحب، آج بھی اگر زمینی حقائق دیکھے جائیں تو وہی پارٹی جس کو یہ دبانا چاہتے تھے، جس کو یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ اس کو الیکشن سے آؤٹ کیا جائے، آج بھی وہی ہر طرف نظر آ رہی ہے، اسی کا ہی زور سب طرف نظر آ رہا ہے. اور یہ اگر صورتحال رہی تو شاید آپ کی بات کسی حد تک ٹھیک ہے کہ شاید اس سے راہ فرار اختیار کی جائے، اور یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے. ادروائز تو کوئی وجہ نہیں ہے جی، کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ الیکشن نہ ہو. اور جہاں تک معاملہ ہے جی کہ آپ کا وہ ٹکٹیں لینے والا، ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ جی ٹکٹیں لینے والے 10 ہے جی، حیرانگی کی بات ہے 10 ہیں، وہ تو 20 30 میں ہونے چاہیے. جس حد تک وہاں پہ الیکشن میں جس طرح پلڑا بھاری نظر آ رہا ہے اور جس طرف وہ ایک قوت یا ایک طاقت نظر آ رہی ہے
वोटर की, वो तो वही है। और एहसान साहब, एक चीज आपको ये जरूर ध्यान में रखनी चाहिए कि वहां पे इलेक्शन जिस तरह से मैनेज किए जाते हैं, अगर वो सिलसिला हुआ, एक चीज तो जिन्होंने इलेक्शन करवाना है उनके हाथ में है ना, कि कल को उसी तरह एक ऐसा इलेक्शन मैनेज किया जाए जिसमें अपनी तरह का, अपनी मर्जी के जो रिजल्ट है वो लाए जा सके। शायद इस तरह के भी हालात इस सूरत हाल में, यानी आज का जो दौर है, आज का जो टाइम है, शायद वो भी कोई अच्छा एक कदम नहीं होगा। मगर जो एक ओवरऑल जो पोजीशन है वो तो इलेक्शन की तरफ जाते नजर आ रही है, और इसमें यही नजर आ रहा है। मुझे आप ये बताएं कि जिस तरह के पहले इलेक्शनों पे मैनेज इलेक्शन होते रहे हैं, अपनी मर्जी से ये सीटें इस जमात को इतनी दे दो, इसको जितवा दो, इसको हरा दो, इसके मैं भी और आप भी गवाह हैं। लेकिन ये अब जो 2024 में इलेक्शन हो रहा है ना, इसमें ऐसा नहीं हो सकेगा, क्योंकि यहाँ सोशल मीडिया ने इंतहा की, हर बंदा अवेयर है, हर बंदा ये चाहता है। क्योंकि मैं कई लोगों से मिलता हूँ, वो कहते हैं ये कि हम पैसे लेंगे नून वालों से, नून वालों की गाड़ियों में बैठ के जाएंगे और जाके वोट डालेंगे हम इमरान खान को, वोट डालेंगे हम बल्ले को। ये सूरत हाल है। और जितने भी हलकों में हमने सर्वे करवाए हैं, वहाँ पे 60-40, 80-20, 75-25 ये सर्वे आ रहे हैं। तो इस जमन में अगर वो ये किसी किस्म का जुर्लू, जिसको कहते हैं ना जुर्लू, इलेक्शन में जुर्लू फेर रहे थे, वो अब जुर्लू नहीं फेरेगा, तो फिर ये पाकिस्तान में क्या कोई तसादम होगा, कोई खूनी इनकलाब आएगा जो कि इस रास्ते को हमार करेगा। एहसान साहब, आपकी सही बात है कि सोशल मीडिया आज बहुत तगड़ा है, बहुत ही यानी अच्छी। और दूसरी बात है कि जो हकीकतें यानी अगर उसको सामने रखा जाए, उनको मद्देनजर रखा जाए, तो आज का टाइम ऐसा नहीं है कि जिसमें आप अपनी मर्जी का रिजल्ट दे सकें या अपनी मर्जी के लोगों को लेके आए या उसको वही बंदर बांट वाली पोजीशन कर सकें। और वो एक अच्छी बात तो नहीं है। होना ये चाहिए कि डेमोक्रेसी या पाकिस्तान में जो जिस तरह से हम पिछले 40 साल से सुनते आ रहे हैं कि इस निज़ाम को थोड़ा सा पनपने दें, इसको कोई थोड़ी सी ताकत दें, और निज़ाम सीखते सीखते बहुत कुछ सीख जाएगा। मगर ये भी एक हकीकत है एहसान साहब कि वो जो एक 40 साल में हमने 10% या 12% या 15% हमने सीखा था, पिछले कोई 1.25 साल से या 2 साल से उसकी ऐसी तैसी फेर के रख दी है। इस सोशल मीडिया के होते हुए आपके मुल्क में आइन की पामाली हुई है, आपके कानून की पामाली हुई है, आपके जितने भी इख्तियारात थे जो एग्जेक्टिव के, उसकी ऐसी तैसी हुई है इसी सोशल मीडिया के होते हुए। यहाँ पे ये भी देखा गया कि सदर कह रहा है, वो चीख रहा है, वो बेचारा क्या कह लें कि उसकी पुकार या उसकी आहें हैं जी कि मेरा स्टाफ मेरी नहीं मानता। आपने ये भी देखा है कि वहां पे सुप्रीम कोर्ट में जो फैसले हुए उन्हें उठा के रद्दी की टोकरी में फेंका गया, उन्हें फाड़ के एक साइड पे रख दिया गया। और इलेक्शन कमीशन की तो बात ही निराली है जी, उसने तो एक अपनी दुनिया वहां बना ली है, एक अपना मुल्क बना लिया है, यानी स्टेट के अंदर स्टेट। अब वो किसके इशारों पे वो चल रहा था, क्या कर रहा था, वो भी आपके सामने। इस हालात में अगर आप कहें जी कि सोशल मीडिया के होते हुए कुछ भी नहीं हो सकता, तो सर बहुत कुछ हो सकता है, बहुत कुछ। उसमें अभी भी ऐसे हैं वो जो ताकतवर हल्के हैं, अभी भी अपनी मर्जी की बहुत कुछ कर सकते हैं। मगर एक चीज की जरूर अपील करेंगे, ये नहीं होगा, ये अब नहीं होगा। तो मुकीम साहब आप ये बताएं कि कानून लीग कहती है कि वज़ीर आज़म हमारा होगा, अपने पीपल पार्टी वाले बिलावल भुट्टो ने कल ये कहा है कि लाहौर का वज़ीर आज़म नहीं होगा, और आपस में ताने बाने भी मिला रहे हैं। ये क्या मुनाफिकत की सियासत हो रही है सर? ये मतलब अजीब ही खेल खेला जा रहा है हमारे साथ कि ये जिसको फॉलो करते हैं उससे भी मुनहरिफ हो जाते हैं, जिस चीज का ऐलान करते हैं उस पर भी कायम नहीं रहते हैं। ठीक है कि सियासत में दुश्मनी और दोस्ती सदा नहीं होती, लेकिन यहाँ तो कबर की मिट्टी खुशक नहीं होती। मुकीम साहब, हमने यहाँ पे एक लेनी छोटी सी ब्रेक लेते हैं और फिर वापस आते हैं। जाइएगा नहीं कहीं, हम मुकीम अहमद साहब से अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। तू बचा बचा के न रख इसे, तेरा आईना है वो आईना कि शिकस्ता हो तो अजीज तर है निगाह आईना साज में। हर हफ्ता की शब 7 बजे सिर्फ स्पेशल टीवी पर। वेलकम बैक।
ہم جناب مقیم خان صاحب سے لندن سے بات چیت کر رہے تھے اور وہ یہ ہمیں بتا رہے تھے کہ پاکستان میں آئندہ وزیر اعظم لاہور سے ہوگا, لاڑکانہ سے ہوگا کہ کسی اور جگہ سے ہوگا. تو میں ملتمس ہوں جناب مقیم خان صاحب کے کہ وہ اپنی بات کو جاری رکھیں. احسان صاحب, بھٹو نے بیان دیا, وہ منہ سے اور اپنی زبان اپنے آپ کو وہ وزیر اعظم کینڈیڈیٹ بتا رہے ہیں. کسی کو انہیں بتانا چاہیے کہ یہ آپ کے حوالے آپ کو وزیر اعظم ڈکلیئر کریں, اعلان کریں, پھر بھی کوئی ریزنیبل بات ہے. آپ کو اپنے میاں بٹھو بننے کی ضرورت نہیں تھی. بڑی امیچور قسم کی اسٹیٹمنٹ دے دی. مطلب سارے ہی ہوتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ وہ ایک مطلب سوٹ نہیں کیا میری رائے میں. اور جہاں تک یہ ان کی گفتگو ہے, ہر 3 دن کے بعد ان کی ٹون چینج ہو جاتی ہے. کبھی وہ کہتے ہیں کہ میں نواز شریف کو وزیر اعظم نہیں بننے دوں گا, آصف زرداری صاحب نے کہا. اب وہ ان کو ان کی پاکستان آمد پہ مبارکباد پیش کر دی. عجیب و غریب کی وہ کہتے ہیں نا. اور بلاول بھٹو نے کہا یہ پرانی خبریں ہیں. اب پتہ نہیں جی پرانی, اب وہ خبر تو خیر 30 سیکنڈ میں بھی پرانی ہو جاتی ہے. اب میں کیا کون سی ٹائم لائن تھی وہ کہ جس پر وہ یعنی آپ مجھے بتائیں سینیریو میں کیا آپ میاں نواز شریف کو وزیر اعظم بنتا دیکھ رہے ہیں یا بلاول بھٹو کو؟ دیکھیں جی میں کیا کہوں, لیکن جس حساب سے میاں صاحب کو لایا ہے, جس طرح کی شورٹیز دی گئی ہیں, جس طرح وہ کہہ رہے ہیں مجھ سے لکھوا لو میں دفعہ کا وزیر, تو بظاہر تو صورتحال یہ ہے کہ سارے شگن پورے ہو گئے ہیں, صرف میاں صاحب کو سیرا ڈالنا باقی ہے. اب آگے اللہ کی مرضی کہ موسم خراب ہو جائے یا کڑی دا نانا گزر جائے تو وہ آگے چلا جائے, لیکن ادروائز تو صورتحال یہی ہے کہ میاں صاحب. چلو ہمایوں صاحب آپ یہ بتائیں کیا پاکستان میں آئندہ وزیر اعظم لاہور سے ہوگا, لاڑکانہ سے ہوگا, کراچی سے ہوگا, کوئٹہ سے ہوگا, پشاور سے, کہاں سے ہوگا؟ احسان صاحب بظاہر تو یہی چیزیں نظر آتی ہیں جو یعنی جس طرح کا پروٹوکول دیا گیا ہے, اور میاں نواز شریف صاحب کا جو لاہور میں آمد ہے ان کی یا پاکستان میں آنا ان کا, وہ تو اسی طرح نظر آیا کہ جیسے ایک وزیر اعظم آتا ہے اور وزیر اعظم جیسے ہی اسے پروٹوکول بھی دیا گیا ہے اور ہر طرح سے انہیں اسی طرح کا. مگر بات ایسی جی کہ جب ایک یعنی میں ایک چھوٹی سی بات کوٹ کروں گا, جو حامد میر صاحب کا ایک انٹرویو تھا کہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ باجوہ صاحب نے کہا تھا کہ اگلا وزیر اعظم ہمارا وہ ہوگا جو اسرائیل کو تسلیم کرے گا. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ بہت جگہ پہ انہوں نے بولا گیا. اچھا آج کل ایک چیز تھوڑی سی نظر آ رہی ہے کہ میاں صاحب کی کچھ تھوڑی سی خاموشی ہو گئی ہے. جس طرح یوں سمجھ لیں جی کہ جیسے وہ اب خود گومگو کی کیفیت میں ہے, شاید وہ خود اس پریشانی میں ہے کہ اب حالات کس طرف جا رہے ہیں. صاحب ان کو جو ٹاسک دیا گیا تھا نا لاہور میں مینار پاکستان میں جلسہ کرنے کا 10 لاکھ کا, اس میں وہ 0/0 کامیاب نہیں ہوئے, اس لیے ان کے منہ میں کنگنیاں آ گئی ہیں. اصل ٹاسک کیا, اس میں تو بہت سارا ان لوگوں کا بھی ہاتھ تھا, ان لوگوں کو اکٹھا کرنے میں, جن لوگوں نے انہیں لایا یا جو انہیں شورٹیز دے رہے تھے, انہوں نے بھی بہت سارا مینج کیا. مگر ایک چیز آج کے ٹائم پہ اگر دیکھا جائے تو میاں صاحب تھوڑی سی خاموشی آ گئی ہے, شاید اس وجہ سے کہ جو یعنی فلسطین کے حالات پیدا ہوئے ہیں, جو وہاں پہ جو آج کل حالات ہوئے ہیں, اسرائیل شاید اگر اس پوزیشن میں ہوتا کہ کل کو ہم اسے تسلیم کرتے تو کوئی نہ بولتا, مگر آج کے حالات میں تو یہ ایک چیز واضح نظر آ رہی ہے جی کہ جو چیز کروانا چاہ رہے تھے وہ کم از کم آج کے حالات میں نہیں ہو سکتی. آج کے موقع پہ جس طرح سے ایک یعنی ایک رایامہ بن چکی ہے اسرائیل کے متعلق, وہ شاید آج کے موقع پہ نہ, اور اگر یہ نہ ہوا اور اگر یہی ٹاسک تھا تو پھر اور تو کوئی چیز ہو نہیں سکتی, اور تو باقی ہر چیزوں پہ ازمایا, یعنی وہی ٹیم تھی, وہی سارے لوگ تھے, ہر وہ کام کر رہے تھے جو یعنی گورنمنٹ یا عمر خطاب صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. عمر خطاب صاحب ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. جی بہت شکریہ جی. تو عمر خطاب صاحب ہماری جو گفتگو جاری تھی اس میں آپ کو شامل کرتے ہیں. تو یہ بلاول بھٹو نے کل کہا ہے کہ لاہور کا وزیر اعظم نہیں ہوگا. نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں 4تھی دفعہ وزیر اعظم بن رہا ہوں. باقی تو جو اصل میں جن کے پاس قوت ہے, جن کے پاس بارڈر ہیں, ان کا کوئی نام ہی نہیں لے رہا. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جس طرح بلاول بھٹو صاحب کی آپ نے بات کی ہے کہ انہوں نے کہا کہ لاہور سے وزیر اعظم نہیں ہوگا, تو ان کے لیے ایک بہت بڑا
करारा जवाब दिया गया है मुस्लिम लीग नून की तरफ से। आज जो मुस्लिम लीग नून और MQM जो है उन्होंने हाथ मिला लिया है, उन्होंने एक चार्टर साइन कर लिया है कि वो कराची और हैदराबाद में और ओवरऑल जो सिचुएशन है, सियासी सूरत हाल है, उसमें वो मिलकर इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। सियासी अमूर हों, कानूनी अमूर हों, कमेटियां बना दी जाएंगी और मिलकर वो हिस्सा लेने जा रहे हैं। तो मैं ये समझता हूं कि ये जो इकदाम उठाया गया है मुस्लिम लीग नून की तरफ से, ये पीपल्स पार्टी को माइनस करने का फार्मूला जो है वो शुरू हो चुका है। आज से मैं ये बात आपको बता दूं आपके प्रोग्राम में, जिस तरह खान साहब को, PTI को माइनस करने के लिए, खास तौर पर इमरान खान को माइनस करने के लिए इन्होंने कैंपेन चलाई और सारी अपनी ताकत का इस्तेमाल किया, सारी मशीनरी को इस्तेमाल किया, उसी तरह ये पीपल्स पार्टी को भी माइनस करने के लिए ये सारी कोशिशें कर रहे हैं। क्योंकि जो पीपल्स पार्टी है वो कुछ दिनों से आपने खबरों में देखा होगा कि पीपल्स पार्टी जो है वो मुस्लिम लीग नून से खफा थी और उसने अपनी राहें जुदा कर ली थी और उसका झुकाव जो है वो PTI की तरफ हो चुका था। और इसलिए ये मुस्लिम लीग नून ने जो है वो सियासत की है और उन्होंने MQM को अपने साथ मिला लिया है। और दूसरी मैं आपको नहीं, उमर खताब साहब मुझे ये बताएं, ये सिर्फ पीपल्स पार्टी की अपनी एक सियासत थी ना, इसमें तरीके इंसाफ ने तो उनको कोई जवाब नहीं दिया। जी बिल्कुल, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन उनका मौकफ सेम था। जो PTI का मौकफ था, जो स्टांस था, वो पीपल्स पार्टी ने भी स्टांस उसको कंटिन्यू किया और उनका भी यही मुतालबा था कि इलेक्शन के हवाले से जल्द तारीख जो है वो दे दी जाए, डिक्लेयर कर दी जाए, ताकि हमें पता चल सके कि पाकिस्तान में इलेक्शन होने जा रहे हैं। क्योंकि मायूसी फैल चुकी थी कि आखिर कब वो दिन आएगा जब पाकिस्तान के जो अवाम हैं अपने वोट का इस्तेमाल करके फैसला कर सकेंगे उनका अगला वजीर आजम कौन होगा, चाहे वो किसी भी पार्टी से हो। ये फैसला अवाम ने करना है, अवाम पे डिपेंड करता है कि वो अपने ऊपर जो पिछली हुकूमतें हैं या पिछले जो वजीर आजम रह चुके हैं जिन्होंने मुल्क का ये हाल कर दिया है उसको अपने ऊपर मुसल्लत करते हैं या हाँ, कोई मैं नया मुकीम अहमद खान साहब, आप हमें ये बताएं, जैसे कि इन्होंने ये कहा है कि उन्होंने MQM के साथ हाथ मिला के ये एक रास्ता दिखाया है कि हम नून लीग का पता, PTI पीपल पार्टी का पता साफ कर रहे हैं। क्या ये आप समझते हैं कि PTI और पीपल्स पार्टी में कुछ सियासी इत्तेहाद हो सकता है? देखिए, होने को तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन यह है कि अभी इनकी सबकी कोशिश ये है, तमाम पार्टीज की, PM वाले और पीपल्स पार्टी, कि वो PTI के बगैर करने की पोजीशन में हो। तो उनकी पहली तरजीह यही होगी कि PTI के बगैर हुकूमत बनाने के या इक़्तिदार के ऐवानों तक जाने के काबिल हो सके। लेकिन एक एलिमेंट और है कि अभी ये जो वो अचकज़ई साहब हैं, उन्होंने भी लान तान कर दी है आज वो PDM की 16 माह की हुकूमत के ऊपर, जो बहुत बड़ा मेरे लिए भी और बहुत सारे लोगों के लिए भी। तो अब आप ये देखना शुरू कीजिए कि वो कौन से ग्रुप्स या पार्टीज हैं कि जो इस वक्त तक ऑन बोर्ड नहीं है। ये GDA के जो है इलेक्शन लड़ेंगे वहां पे और उनका अलायंस होगा PMLN के साथ। ठीक, उसमें डॉक्टर वासी साहब हैं, MQM वाले हैं, जी सिंध की वो जो तरक्की पसंद सिंध की जमातें हैं वो, और पीर पगाड़ा साहब का भी जो है रुख रोशन का पता नहीं लगा है अभी तक, सरप्राइजिंग वेरी क्वाइट। और नहीं, तो इसमें आप एक और शामिल कर रहे ना, बाप पार्टी जो मर्जर कर रही है नून लीग के साथ बलूचिस्तान में। जी, तो इसी तरह अभी अपने अपने वो यानी टोने टोटके किए जा रहे हैं, सफबंदी हो रही, तो ये तो होगा। लेकिन एक और चीज जो मुझे तालिब इल्म इंट्रिग कर रही है कि अगर बाकी मुल्क का तो मुझे नहीं पता, लेकिन कम से कम अगर कराची अर्बन में शहरी सिंध की हद तक अगर कभी जमात इस्लामी और PTI का इत्तेहाद हो गया तो बहुत खूबसूरत मैच देखने में नजर आएगा। जी सदर साहब, आप ये बताएं कि ये जो इत्तेहादों की सियासत है ये बड़ी देर से हम सुन रहे हैं, तो क्या आइंदा भी ये सारे इत्तेहादी सियासत चलेगी या कोई ऐसी पार्टी भी आएगी जो पाकिस्तान में अकेली हुक्मरानी कर सके?
جس طرح اس کی بساط بچائی جا رہی ہے اس میں تو یہی نظر آتا ہے جی کہ یہ اتحادی سیاست ہی ہوگی اور اتحاد کو ہی سامنے لے کے آیا جائے گا، مختلف دھڑوں کو جوڑا جائے گا اور پھر الیکشن میں وہ اس طرح سے لا کے، یعنی وہ جو جسے کہتے ہیں جی کہ کھلے بہت زیادہ یعنی کھلے ہاتھوں سے کسی کو بھی کوئی چیز نہیں دی جائے گی، اور بظاہر یہی نظر آ رہا ہے۔ مگر وہی بات ہے جی کہ یہ تو ہے الیکشن کا سناریو، یعنی الیکشن کی جو ایک کمپین کے سلسلے میں جو اتحاد ہوں گے اس میں تو یہ نظر آ رہا ہے، اور بالکل جی پیپلز پارٹی کو مائنس ضرور کیا جائے گا وہاں پہ۔ اور باقی یہ چیز میں تو خیر زیادہ انٹرسٹڈ تھا جی، عمر خطاب صاحب ایک اور خبر دینا چاہ رہے تھے، وہ بھی دے دیں، اور ایک خبر تو انہوں نے دے دی۔ مگر ایک چیز احسان صاحب جو سب سے خوبصورت بات جو نظر آ رہی ہے، جو میں پہلے بھی بہت دفعہ کہہ چکا ہوں کہ میاں صاحب کی سیاست کا کچھ اور انداز ہے۔ میاں صاحب ہمیشہ سیاست اس طرح سے کرتے ہیں کہ وہ کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت زیادہ دنوں کے ساتھ نہیں چلتے۔ مجھے جو الیکشن کے بعد کا جو نظر آ رہا ہے وہ زیادہ مزیدار آ رہا ہے کہ جب میاں صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور یہ دونوں کہہ رہے ہوں گے کہ مجھے کیوں نکالا، مجھے وہ زیادہ انٹرسٹنگ نظر آ رہا ہے کہ اچھا عمر خطاب صاحب آپ نے ماشاءاللہ ایک پہلے خبر بریک کی، اور دوسری جو آپ بریک کرنا چاہتے ہیں وہ کریں، اور یہ ہمیں سمجھائیں کہ آپ پاکستان میں کوئی سٹیبل گورنمنٹ بھی کبھی آ سکتی ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جس طرح میں نے بتایا کہ ایک اور یہ خبر ہے کہ نون لیگ جو ہے جے یو آئی اور جی ڈی اے سے بھی اتحاد کرنے جا رہی ہے، یہ آپ کو میں خبر آپ کے پروگرام میں بتا دوں۔ دوسرا جو آپ نے بتایا کہ سٹیبل گورنمنٹ تب ہی آ سکتی ہے جب آپ دیکھیں کہ جو ہماری اتنی مطلب 76-77 سال ہو گئے ہیں ہمارے ملک کو، تو ہمیں مطلب کس طرح سے چلایا جا رہا ہے، ہماری جو ڈور ہے وہ کس کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ یہ جو ڈوریں ہیں جب ہماری اپنی ڈوریں اپنے ہاتھوں میں ہوں گی تب جا کر جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو سکتی ہے۔ دیکھو نا کہ 2018 میں جو نواز شریف کا حال کیا جا رہا تھا وہ اب عمران خان کا کیا جا رہا ہے، اور یہ کرنے والا کون ہے؟ دیکھیں یہ طاقتور حلقے ہیں، یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا رہا ہوں کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں ان کی ڈوریں ہوتی ہیں، اور یہ خود بھی جو سیاسی پولیٹیکل جو پرسنالٹیز ہیں یا پارٹیز ہیں، جب ان کو اپنا فائدہ چاہیے ہوتا ہے تو یہ ان طاقتوں کے پاس جاتے ہیں، وہاں پر حاضری لگاتے ہیں، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ چانس ملا جائے۔ لیکن یہ ان کا فیصلہ نہیں ہوتا، ان کا فیصلہ ہوتا ہے کہ ان کا فیورٹ کون ہے اور کس کو انہوں نے لے کر آنا ہے۔ تو یہ جب تک یہ سسٹم چلتا رہے گا تب تک مجھے کوئی امید نہیں ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو سکتی ہے۔ اگر یہ چیزیں نہیں ہوں گی، اور یہ عوام کو بھی کچھ سوچنا چاہیے، اس میں عوام کا بھی بڑا رول ہے، کیونکہ عوام کے پاس ایک بہت بڑی طاقت ہے، ووٹ کی طاقت ہے۔ تو عوام کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ جو ان کا لیڈر جو ہے وہ ان چیزوں میں بلیو نہ کرتا ہو، یا وہ آزاد ہو، یا وہ ایک آزادی کو پسند کرتا ہو، یا وہ واقعہ ہی وہ سمجھے کہ یہ ملک کی خاطر اپنی جان بھی دے سکتا ہے، یا کسی سے وہ ڈرتا نہیں ہے، یا امریکہ کو امریکہ کے بھی سامنے ڈٹ جاتا ہے، یا اگر امریکہ کہتا ہے کہ آپ جو ہے وہ رشیا یوکرین کے حوالے سے یہ بیان دیں یا مذمت کریں، تو وہ آگے سے جواب دے کہ میں آپ کا غلام نہیں ہوں، میں آپ کا غلام نہیں ہوں۔ اور یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ اچھے لیڈر میں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کوئی لیڈر ہو اور تب جا کے پاکستان میں کچھ بہتری آ سکتی ہے۔ لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی سے مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح آپ نے پہلے بتایا 2018 کے الیکشن کی آپ نے بات کی، 2018 میں جس طرح سے پی ٹی آئی کو جتوانے کی کوششیں کی گئیں اور اس میں لوگ شامل کیے گئے، اسی طرح وہی جو ہے انوائرمنٹ ابھی بنایا گیا ہے مسلم لیگ نون کو سٹرینتھن کرنے کے لیے۔ مقیم احمد صاحب آپ یہ بتائیں کہ یہ نگران وزیر اعظم صاحب گئے تھے لمز یونیورسٹی میں، اور وہاں پہ 4 لوگوں نے یہ کویشچن کیے، ان لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، ان کے گھروں کو کاؤنٹر کیا جا رہا ہے، ان کے والدین کو بات پرس کی جا رہی ہے۔ کیا یہ طریقہ سیاست درست ہے؟ میں تو حیران کہ آپ بڑے اپنے آپ کو ریفائنڈ، کلچرڈ، ہائیلی ایجوکیٹڈ اور بڑا اچھا اوریٹر بتاتے ہیں، اور اسی چیز کو وہ پورٹرے کرتے ہیں۔ یعنی وہ 40 سے 50 منٹ لے گئے یونیورسٹی میں۔ فرسٹ آف آل آپ یہ نئی نسل کو کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ یا تو آپ کی اہمیت کوئی نہیں ہے، یا آپ فضول ہیں، اور یا یہ ہے کہ وقت کی پابندی کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ آدمی کبھی ایسا میٹنگ میں کسی
बड़े फोरम पर आप तशरीफ लेके जाते हैं, कोई भी आदमी, चाहे वो सरबराह मुमलिकत है, बादशाह हैं, वो ये कहते हैं कि जनाब माजरत मैं क्या था, या मेरी कोई हाई लेवल मीटिंग में देर हो गया, मुझे अफसोस है, या माजरत चाहता हूँ। मतलब कापड़ साहब गलती से अगर निगरान वजीर आजम बन गए हैं तो उन्होंने ये क्या कह दिया, वो इसे सबकी गुफियां समझ नहीं आ रही कि वो इक़्तिदार का नशे ने ठीक उनका हाल कर दिया है, या वो बर्दाश्त नहीं हो रहा उनसे कि मतलब थोड़ी चिपोता पै गया है। तो ये एक उनका अजीब ये रुख नजर आ रहा है हमें शख्सियत का। हम ये सोच रहे थे कि एक यंग एनर्जेटिक पर्सन जो लाके बिठाया है मुख्तदर, तो वो अच्छी छान फटक को और छानबीन के बाद ही लाए गए होंगे, लेकिन लगता है कि या तो वो चूज करने वालों से कोई गलती हो गई और या हमारी नसीब खराब है कि मतलब इस किस्म का बिहेवियर रख के आप कौम को क्या पैगाम मसला ये है, मुकीम अहमद साहब ये केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं, इनका जो मैंडेट है वो है इलेक्शन करवाना। इलेक्शन की बात की जाए तो वो दाएं बाएं पतली गली से निकल जाते हैं, लेकिन कभी अमेरिका, कभी चाइना, कभी यूएई, कभी सऊदीया के दौरे भी करते हैं, और ये यूनिवर्सिटियों का चक्कर लगाना उन्होंने अलग से कर दिया है। अब ये 4 जो स्टूडेंट ने वहाँ पे क्वेश्चन किए हैं, तो उन्होंने क्वेश्चन ऐसे नहीं किए कि जिनकी बुनियाद पर उनको पकड़ लिया जाए, उनको दहशतगर्द करार दिया जाए। तो इसमें तो मुझे ये नज़र आता है कि पाकिस्तान में ज़रा सा भी इक़्तिदार किसी को मिले तो वो पाकिस्तान के अवाम को भेड़ बकरियों से ज़्यादा नहीं समझता। तो साहब आप ये बताएं, क्या ये तरीक़ाकार दुरुस्त है? पहली बात तो ये कि जो केयर टेकर के जो इख्तियारात होते हैं या केयर टेकर का जो काम होता है, उसमें ये काम तो अगर देखा जाए तो यही रह जाता है जी कि जाके शक्लें दिखाना या जाके, क्योंकि इख्तियारात का जहां तक मामला होता है वो आपको भी पता है कि कितना होना है। मगर यहाँ पे प्रॉब्लम ये है जी कि यहाँ पे जो उन्हें लाने वाले हैं, उन्हें जो जिन्होंने उसकी यानी रहनुमाई की थी, वही ये सारा खेल खेल रहे हैं और उन्हीं की आशीर्वाद से ये सारा कुछ हो रहा है। लिहाजा उमर ख़िताब साहब क्योंकि लाहौर में मौजूद है और इसमें उन्होंने सारी चीज़ें भी देखी है, तो लास्ट 1 मिनट है। उमर ख़िताब साहब आप ये बताएं कि ये केयर टेकर निगरान वज़ीर आज़म का इक़दाम है, इसको आप किस निगाह से देखते हैं? देखें, ये इकदाम बड़ा अफसोसनाक है कि इस तरह से वहां पर स्टूडेंट्स के सामने जाना, वो किस मुंह से गए हैं। उनका जो काम है केयर टेकर का है, उनका काम जो है वो यूनिवर्सिटी के चंद स्टूडेंट्स को खिताब करना नहीं है, उनका काम इलेक्शन करवाना है, मुल्क की निगरानी करना है। आपको चौकीदार बनाया गया है, इससे ज्यादा आपकी कोई हैसियत नहीं है, और आप इस तरह के जो भूंडी हरकतें कर रहे हैं, इस तरह जा रहे हैं, और आपको सामना भी करना पड़ा कि अवाम के गुस्सा भी जो है आपने देखा कि अवाम किस तरह आपको जो लाने वाले हैं उनसे किस तरह नफरत करते हैं। इससे एक बात ये वाज़ेह होती है। तो दूसरी, आप नकवी साहब की अगर बात करें तो उनकी खबर भी आपकी नजर से अगर गुजरी हो तो वो भी बताता चलूं कि कब्रिस्तान में रेड कारपेट बिछाया गया उनके लिए जब वो फातिहा खानी पर गए हैं। इससे बड़ी अफसोसनाक खबर क्या हो सकती है, या बात हो सकती है कि एक ऐसे मुल्क में हम कहां पर खड़े हुए हैं। 71 में बांग्लादेश हमसे अलहदा हो गया, उसकी याद में हम जो है वो यहाँ पर जब वो दिन आता है तो हम वहां पर यूनिवर्सिटीज में मुख्तलिफ जगहों पे जनाब सेमिनार्स तो कर देते हैं, लेकिन हम जो बचे हैं, जो हमारा नकवी साहब ने कहा है कि मैंने उनको रोका है कि इन्होंने रेड कारपेट क्यों बिछाया है, लेकिन बिछा तो दिया ना। वाज़ेह तो चीज हो गई ना कि इनका माइंड सेट क्या है कि कब्रिस्तान में भी ये प्रोटोकॉल चाहते हैं, वहां पे भी इनको मतलब ये चाहते ही प्रोटोकॉल है, इनसे इनको कोई फिक्र नहीं। वहां पे मुर्दे हैं, कब्रें हैं, तो वहां पे रेड कारपेट बिछाना कहाँ की ये अक्लमंदी है। ये टाइम का कुछ कमी होती है जिसकी बुनियाद पर मैं अपने तीनों दोस्तों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त जो चूहे बिल्ली का खेल खेला जा रहा है और इलेक्शन में भी सिलेक्शन ढूंढी जा रही है, और साबिक 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ 4थी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने के लिए बेताब है, लेकिन बिलावल भुट्टो ने उनके कांटी खींच दी है। जबकि अवाम का यही फैसला है कि हमने अगर वोट देना है तो वो बल्ले को देना है, वोट देना है तो इमरान खान को देना है। इसलिए मैंने जो सवालात किए और मेरे पैनल ने जो जवाब दिए उसका फैसला भी आपने करना है, और इलेक्शन में भी वोट डालकर आपने फैसला करना है कि आपने वज़ीर आज़म किसको बनाना है।